ਵੇਖਨੇ ਆ ਜੀ ਬੜੀਆਂ ਰੌਣਕਾਂ ਨੇ ਜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ। ਸਾਡਾ ਸਿਆਲਕੋਟ ਬੜਾ ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਏਰੀਆ ਹੈ, ਰੌਣਕੇ ਹਨ। ਆ ਫਰਮਾਦੇ ਅੱਜ ਨੱਚਦੇ ਨੇ ਸਸੀਏ ਮੋਰ ਬਾਗੀ, ਨਾਲੇ ਵਜਨ ਰਬਾਬ ਤੰਬੂਰ ਅੜੀਏ, ਨਖਾਮ ਖਿਆਲ ਦਿਆਂ ਖੈਮਿਆਂ ਦੀ ਟੁੱਟ ਜਾਣੀ ਇੱਕ दिन तनाव नहीं। और अल्लाह, कभी हम इतना अल्लाह से डरे होते ना सारे अल्लाह के वली बन जाते हैं। जितना हम कोरोना से डरे हैं, जितना हम कोरोना से डरे हैं ना, ज़्यादा भी अपने रब से डर जाते, सारे अल्लाह के वली हो जाते हैं। हाँ हजरत, हाँ सारे अल्लाह के वली हो जाते हैं। और मैं तो अक्सर अहबाब से पूछता हूँ, भाई परहेज़ करना चाहिए, हुक्म है शरीयत में। हाँ, वो बाकायदा तौन के हवाले से नबी अलैहिस्सलाम की हदीस मौजूद है। ठीक है जी, जहाँ वबा फैल जाए, जो वहाँ है वो बाहर ना आए, जो बाहर है वो वहाँ ना जाए। हजरत परहेज़ करना चाहिए, लेकिन बाकी तो अल्लाह पे यकीन रखना चाहिए ना। देखे ना हजरत जी, ये मैं अक्सर अहबाब से पूछता हूँ, इमाम साहब वाला कब्रिस्तान है, ठीक है जी, शाहपुरा रोड पे 2 कब्रिस्तान है, ठीक है जी, और बड़े, ये किसने भरे हैं? ये कोई कोरोना तो नहीं भरे हैं, ये पहले भरे पड़े हैं। ये सिलसिला इसी तरह है, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई जा रहा है, कोई आ रहा है, ये सिलसिला इसी तरह चलता रहेगा। हाँ, बस हमने क्या करना है, हमने ये देखना है कि हमारे आने का यहाँ मकसद क्या है। हमारे आने का ये लिखा है कि खलीफा मदी, ठीक है, अब्बासी खलीफा मेरे ख्याल से ही। तो हमेशा हजरत जी अच्छों से दोस्ती रखो। हाँ, कारी साहब ना दोस्ती रखोगे फिर तुहाडा कुरान ना प्यार बढ़ जाएगा, हजरत ना दोस्ती रखोगे फिर दीन नाल मोहब्बत बढ़ेगी। तो अगर किसी लफाड़िए से लगा लोगे तो फिर आहिस्ता आहिस्ता तुम भी लफाड़िए बन जाओगे, क्योंकि सोबत असर करती है हजरत अपनी। तो ज़ाहिर है बादशाह की बैठक भी कुछ इसी तरह की थी शायद। तो दिल में ख्याल ये आया कि भाई मर तो जाना है, तो कुछ ऐसा काम होना चाहिए कि मेरे मरने के बाद भी मेरे काम के हवाले से मुझे याद रखा जाए। अल्लाह अल्लाह के बंदे, तू को लंगर खाना बनवा, तू को कुआं खुदवा, तू को यतीम खाना बनवा, ठीक है जी। अब उसने यारों दोस्तों से सलाह की कि बताओ भाई कोई ऐसा काम करके जाऊँगा, अगर मैं चला भी जाऊँ तो मेरे उस काम के हवाले से मुझे याद रखा जाए। तो दोस्तों ने मशवरा क्या दिया, तू कोई महल बना, तू चला भी जाएगा, तेरा महल रहेगा, दुनिया देखने आएगी, हर बंदा यही कहेगा जी ये अब्बासी खलीफा मादी का बनाया हुआ महल है। उसको ये सलाह पसंद आ गई है। अल्लाह हज़रत जी इस बात का ध्यान रखना है, ये हदीस पाक का मफहूम है कि मशवरा अमानत होती है, कभी किसी को गलत मशवरा नहीं देना, खैर खाई करनी है हमेशा। बस वो मशवरा दे दिया, पहले तो बड़ा वक्त लगा ना वो नक्शे पास होते ही, खैर आखिर नक्शा पास हुआ, फिर इमारत पे काम शुरू हो गया। अब पता नहीं कितना बड़ा माल था, अच्छा खासा उसको वक्त लग गया बनते बनते ना। जब बन गया ना तो पहली चेकिंग तो बादशाह ने और बादशाह के दोस्तों ने की, ठीक है जी। फिर आपस में ये सलाह हुई कि भाई अब दोस्तों को खुश भी करना चाहिए और दुश्मनों का जी भी जलाना चाहिए। तो इस तरह करते हैं, एक दिन मुकर्रर करके ना सब खासो आम के लिए इमारत खोल देते हैं। उसके 2 फ़ायदे होंगे, पहला फ़ायदा दोस्त खुश होंगे, ठीक है जी, दुश्मन जलेंगे भी, और क्या होगा वो जो उनके अंदर की जलन है ना वो उसको ठंडा करने के लिए इसमें कोई नुक्स तलाश करेंगे। हो सकता है रह गया हो तो किसी जले हुए को वो नुक्स नज़र आ जाएगा, तो चलो उसकी इस्लाह भी हो जाएगी। वो लिखा है कि एक दिन के लिए इमारत खोल दी गई। अब हज़रत इतनी मेहनत करके इमारत बनाई गई थी, लोगों ने बड़ी बारीकी से देखा, लेकिन किसी को भी उसमें कोई नुक्स नज़र नहीं आया कोई। अब जो लिखा है कि सूरज गुरूब हो रहा था और जो बादशाह वो पूरे करो फर्क के साथ अपने महल के सामने खड़ा था। हज़रत जी कदी ये टगारे थे गुरूर ना करी हुआ है। हाँ, ये हदीस पाक का मफहूम है, जब को बंदा बुलंद इमारत बनाता है ना, बुलंद इमारत, तो फरिश्ता पहले आसमान का दरवाज़ा खोल के कहता है, बंदे तेरी जगह तो ज़मीन के नीचे है, तो ऊपर क्या करने आ रहा है, ये तेरी जगह तो नीचे है। अल्लाह, क्योंकि ये रिकॉर्डिंग हो रही है, शायद ये क्लिप बने तो कई एतराज़ात इस पर किए जाएँ, जी तुसी मुसलमान ते तरक्की होने नहीं देंदे है। नहीं भाई, बनाओ इमारत जो है ना वो बना भी लो, लेकिन इस बात का ध्यान रखो कि मैंने इस इमारत में सदा नहीं रहना, जाना मैंने कब्र में ही है। और मियाँ साहब ने तो कमाल कर दिया ना, मैं तो कहता हूँ इन बुजुर्गों ने कुश्ता कर दिया हमारे लिए। आप फरमाते उच्चे टिब्बे शेरा मल्ले ते थल मल्ले मुर्गाइयाँ, चारा नुकरा मौत ने मलियाँ, फजल करी रब साइयाँ। ये बनाओ अल्लाह अल्लाह। हाँ भाई, वक़्त की ज़रूरत है ना, लेकिन हज़रत जी ध्यान रखना कि हमने उस इमारत में सदा नहीं रहना, जाना हमने ज़मीन के नीचे ही है, हमारी जगह वहाँ ही है। इसीलिए तो अल्लाह ने कुरान करीम में भी कहा ना, वला तमशी फिल अर्दी मरहा
وہ زمین تے کیوں آکڑ کے ٹرنا ہے؟ ولن تبلغ الارض والجبال طولا ہے مثال جی اللہ دے تو جھکنا ہے اتنی، لیکن بس وہ لکھا ہے کہ بڑے غرور و تکبر کے ساتھ نا وہ اپنے محل کے سامنے کھڑا تھا جی میرا محل میری عمارت، تو لکھا ہے کہ بابا جی ہیں سادے سے کپڑے وہ آ کے نا مادی کے پاس کھڑے ہو گئے اور سلام کا مادی کو، یہ ہمیں بھی ہے حضرت جی۔ پہلی گل تو ماڑے دے نال سلام بھی کوئی نہیں لینا، تو دوسری گل ہے ماڑا لے لے تو انہیں جواب بھی کوئی نہیں دیتا ہے۔ اب تو جناب سلام کا جواب لینے کے لیے بھی آپ کے کپڑے اچھے ہونے چاہیے پھر آپ کو جواب ملے گا حضرت۔ نہیں حضرت سلام کیا کرو، خاص و عام کو سلام کیا کرو۔ ہاں حضرت اٹھ فریدہ ستیا میلا ویکھن جا، جے کو بخشیا مل جاوے تو بھی بخشیا جا حضرت۔ آتے جاتے کیا سلام ہو سکتا ہے کوئی مقبول مل جائے جس کے منہ سے تیرے لیے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نکلے اور تیرا بھی کام بن جائے۔ سلام کیا کرو حضرت، سلام کیا کرو، ہم نہیں سلام کرتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تو یہ اتنا ناپسند تھا، حدیث پاک کا مفہوم ملتا ہے، آپ نے فرمایا علیہ السلام نے فرمایا جو سلام سے پہلے کلام کرے اس کی بات کا جواب ہی نہ دو۔ حضور کو اتنا ناپسند تھا یہ معاملہ، لیکن کیا ہے کہ ہم سلام کو ترک کرتے جا رہے ہیں۔ نہیں سلام دیا کرو، سلام دیا کرو، سلام دیا کرو۔ وہ بادشاہ نے نا وہ دیکھا ہے کہ مادی نے جواب نہیں دیا اس کا کوئی بھی، تو بابا جی کہنے لگے مادی بڑا خوبصورت محل بنوایا تم نے، تو بڑے غرور سے کہنے لگا ہے ہی خوبصورت، تو اگر نہ بھی کہے تو پھر بھی خوبصورت ہے۔ تو آگے پھر بابا جی نے اس کے پیروں کے نیچے سے زمین کس طرح کھینچی، فرمانے لگے خوبصورت تو بڑا لیکن اس میں دو نقص بھی ہیں۔ پہلے تو بڑا غصہ لگا، وہ سارے شہر کو نقص نظر نہیں آئے، اس بابے کو نظر آ گئے۔ پھر دل میں خیال آیا بھائی عمر جو زیادہ ہے، تجربہ زیادہ ہے، ہو سکتا ہے جوانوں کو وہ نقص نہ نظر آئے ہوں، بابا جی کو آ گیا ہو، تو اب مطلب تھا نا سب سے پہلے سلام کا جواب دیا۔ اور بابا جی میں تہاڈی سلام کا جواب نہیں دیتا، وعلیکم السلام۔ اچھا بابا جی اب یہ تو بتائیں نقص کیا ہیں اس میں جو کسی کو دکھائی نہیں دی، آپ کہہ رہے ہیں دو نقص ہیں۔ آئے آئے آپ نے فرمایا پہلا نقص تو یہ ہے کہ یہ محل سدا نہیں رہے گا، کل من علیہا فان ویبقی وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ رہنا تو حضرت تو نہیں ہے، نہ تسی رہنا ہے نہ میں رہنا ہے حضرت۔ فرمایا پہلا نقص یہ ہے کہ یہ محل سدا نہیں رہے گا، جس پہ تو اتنا اکڑ رہا ہے، جس پر تو اتنا غرور کر رہا ہے، یہ سدا نہیں رہے گا۔ کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ۔ نکل پیروں کے نیچے سے زمین گئی، وہ جو غرور کی اتنی بڑی عمارت تھی وہ چند لمحوں میں زمین بوس ہو گئی، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ مہدی تو کس پہ غرور کرنے چلا، یہ تو رہنی کوئی نہیں ہے۔ اب وہ ٹوٹ گئے اندر کا سارا، قدموں میں گر پڑا اور رو کر کہتا ہے حضور ایک نقص تو بتا دیا، اب دوسرا بھی تو بتائیں۔ آپ نے فرمایا محل بنانے والا بھی نہیں رہے گا، کل نفس ذائقۃ الموت۔